आलिहि वसल्लम। दोस्तों, जो अपना होता है उसी को अपना काम दिया जाता है। इसीलिए रब फरमा रहा है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालो, सल्लु अलैहि वसल्लिमु तस्लीमा। तुम भी खूब दरूद और सलाम पढ़ो मेरे नबी की बारगाह में। मेरे दोस्तों, आओ, खुदा जब तक मोहम्मद था, मुस्तफा मोहम्मद, मुस्तफा जब तक मोहम्मद थे, खुदा मोहम्मद, उसके खुलासे को मैंने अर्ज किया, दोबारा जाना नहीं चाहता। अब आओ दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दुनिया में भेजने के बाद आपका नाम क्या रखा? बोलिए, जमीन पर नाम क्या है? मोहम्मद। मोहम्मद इसलिए जमीन पे रखा, मोहम्मद के मानने वाले हैं तो ना मानने वाले भी होते। जमीन पर इसलिए मोहम्मद रखा कि मानने वाले हैं तो नहीं मानने वाले भी। अभी आप हजरत को मैं देख रहा था किस तरीके से हजरत के कदमों में फूलों की आप बारिश कर रहे थे। मानने वाला ही करता है। मोहम्मद वो कि जिसकी राह में फूल बिछाने वाले हो तो कांटे बिछाने वाले भी होते, तारीफ करने वाले हो तो उनके ताल्लुक से गीबत करने वाले भी होते हैं। इसलिए जमीन पे नाम रखा मोहम्मद। अब खुद हो गया मोहम्मद। क्या बात है, बहुत खूब। मैं नहीं कह रहा हूं, कुरान कह रहा है, इन्नल्लाह, मैं दरूद भेजता हूं, मेरे फरिश्ते दरूद भेजते हैं मेरे महबूब पर। दोस्तों, खालिक़े कायनात कब से भेज रहा है? अब उससे पूछे, कब तक भेजेगा? उसी से पूछिए। एक बात मैं अर्ज करते करते रह गया, तादर अहले सुन्नत की बारगाह में किसी ने कहा कि हजरत वजीफा दीजिए, तो आपने कहा मैं खुद वजीफा नहीं पढ़ता, तुझे क्या वजीफा दूं? हजरत कुछ तो बोल दीजिए। आपने फरमाया, हुजूर शेखुल इस्लाम अल्लामा सैयद मोहम्मद मदनी मियां ने, मैं दरूद पढ़ता हूं, तू भी दरूद पढ़ते रह। यही मेरा वजीफा है। मैं खुद कुछ वजीफा नहीं करता तो तुझे क्या वजीफा दूं? मेरा वजीफा ही दरूद है, तू भी वजीफा कर ले। क्या मतलब? जिसे चाहते हैं उसे अपना वजीफा देते हैं, उसे अपना जिक्र देते हैं। मैं समझाने के लिए ये बात अर्ज कर रहा था। बहरहाल, आसमानों में खुदा ने मुस्तफा का नाम रखा अहमद। वो कैसे? दो बातें अर्ज करके खत्म कर दूंगा। पहले आसमान से लेकर 7वें आसमान तक फरिश्ते हैं क्या नहीं जी? फरिश्ते हैं। कोई ख़याम में है, कोई रुकू में है, कोई सजदे में है, कोई कायदे में। कोई क़याम में है तो क़यामत तक क़याम में, रुकू में है तो क़यामत तक रुकू में, सजदे में है तो हश्र तक, सजदे में कायदे में है तो क़यामत तक कायदे ही में रहेगा। रब ने इसलिए अपने महबूब का नाम आसमानों में अहमद रखा कि वहां भी मुस्तफा ही का जिक्र हो रहा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कैसे? दलील दे रहा हूं। अभी आपने सुना, उलमा से उसकी तफसीलात को और सुनते ही रहते हैं। इख्तिसार के साथ बात अर्ज करूं दोस्तों, कयाम में जब बंदा खड़ा होता है तो जो उर्दू जानते हैं अच्छे तरीके से पहचानते हैं, कयाम अलीफ अहमद की अलीफ है। नमाज का कयाम क्या है? अहमद की अलीफ। अहमद की अलीफ। फिर उसके बाद कौन सा हरूफ रहा? हा। दोस्तों, नमाज में जो हम रुकू करते हैं ये अहमद की हा है। क्या है? अहमद की हा है। और जब सजदे में जाते हैं तो मीम। जलसा दाल, कायदा दाल। क्या मतलब? कयाम अहमद का अलिफ, रुकू अहमद का हा, सजदा अहमद की मीम, कायदा अहमद की दाल।
अलीफ हा मीम दाल अहमद। अब फरिश्ते आसमानों पे किसकी इबादत कर रहे हैं? बोलो, खुदा की इबादत कर रहे हैं यारो। किसकी इबादत कर रहे हैं? हम भी यहां करते नहीं रुकू जी, नहीं जाको सो जाते, फजर की नमाज में नहीं उठते, उठो मेरे बाबा। कयाम में खड़े होते नहीं, हम भी खड़े होते नहीं, रुकू करते, सज्दे में जाते, कायदे में बैठते नहीं, हम भी ये कर रहे कि नहीं? ये अदाएं हम भी अपनाए हुए हैं नहीं? मेरे दोस्तों, अब देखो, अगर कोई कहे मुस्तफा के जिक्र को छोड़ दो, मिलाद के जिक्र मनाना छोड़ दो, उसे कहो सबसे पहले नमाज छोड़ दे। मैंने सोचा कि ये फरिश्ते आसमानों पर नमाज पढ़ रहे हैं कि अहमद की तस्वीर बन रहे हैं। हम भी यहां पांचों वक्त नमाज पढ़ते हैं, नमाज पढ़ रहे हैं कि अहमद की तस्वीर। आप क्या कहना चाहेंगे जी? साइलेंट मोड है बिल्कुल जी। याद रखो, कोई भी कुछ भी मिटाना चाहे, उस तरफ मैं जाना नहीं चाहता। इतना अर्ज करूंगा, खुदा चाहता ये है इबादत खुदा की हो, तस्वीर अहमद की हो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत खूब। इबादत खुदा की हो, तस्वीर मोहम्मद अहमद की हो। दोस्तों, इसलिए रब ने आसमानों में नाम रखा अहमद और जमीन पर मोहम्मद, इसलिए कि यहां राह में फूल बिछाने वाले हैं तो कांटे बिछाने वाले भी, तारीफ करने वाले हैं तो गालियां देने वाले भी हैं, इसलिए यहां रखा मोहम्मद। आखिरी बात, कयामत में महमूद। कयामत में क्या नाम होगा? महमूद। कयामत में आप कहां होंगे? मकाम महमूद पर। आपका मकाम क्या होगा? महमूद किसे कहते हैं? बादशाह को कहते हैं। मेरे दोस्तों, याद रखो, रब ने इस कायनात को पैदा करने से पहले ही ऐसी कॉन्फ्रेंस किया है। रब तबारक व तआला ने दुनिया में भेजने से पहले अंबिया को रब ने खुद जिक्र फरमाया, और ये जहां भी उनके जिक्र के लिए और वो जहां भी उन्हीं के जिक्र के लिए होगा। आप क्या समझ रहे हैं? मेरे गुनाहों का हिसाब होगा, मेरे नेकियों का हिसाब होगा, मेरे खताओं का हिसाब होगा। अरे किस लिए फिक्र करे, हश्र के दिन क्या होगा? सामने उनके जो कुछ होगा, क्या होगा? अच्छा ही होगा। तो क़यामत रब तबारक व तआला ने हिसाब किताब के लिए नहीं, अपने महबूब की शान दिखाने के लिए रखी है। हिसाब किताब के लिए रखा होता, खुदा नहीं जानता कि कौन कितनी नेकियां किया है, कितने गुनाह किया, अल्लाह को मालूम नहीं। वो अपने अदल से किसी को जहन्नम में भेज दे, अपने फजल से किसी को जन्नत में दाखिल करे, किसी में दम मारने की गुंजाइश है? वहां कोई कहेगा इनकलाब जिंदाबाद, हिसाब नहीं लिया गया, हिसाब नहीं लिया गया, फलां को जहन्नम में भेजा गया, फलां को जन्नत में भेजा गया, किसी में दम मारने की गुंजाइश होगी? नहीं ना, बोलो नहीं। अल्लाह जिसे अपने अदल से जहन्नम में भेजे, जिसे अपने फजल से जन्नत में भेजे, ये हो सकता है, मगर रब तबारक व तआला ने हिसाब के लिए नहीं, अपने महबूब की शान दिखाने के लिए क़यामत को रखा है। इसीलिए रब तबारक व तआला ने क़यामत में आपको बनाया महमूद। क्या बनाया? महमूद। महबूब, शफात मेरी होगी, चाहत तेरी होगी। जहन्नम मैंने बनाया, बचाना तेरा काम। पुलसिरात को मैंने बनाया, बचाना तेरा काम। जन्नत को मैंने बनाया, इजाजत उसी को होगी, चाहत तेरी जिस पर होगी। महबूब, मीज़ान अमल को मैंने बनाया,
वजन उसका ही बढ़ेगा जिसमें चाहत तेरी होगी। महबूब सारी तकलीफ मेरी है, चाहत तेरी है। वला सौफा यूतीका रब्बुका फतरदा। महबूब मैं आपको इत्तला अता करूंगा कि आप राजी हो जाए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत खूब, बहुत उम्दा, बहुत खूब। सुभान अल्लाह, बहुत अच्छे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा बि अन तुसल्ली अलैहि सलातु व सलामुन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। महबूब आप जिसे चाहेंगे उसे बख्शा जाएगा। ये नहीं देखूंगा कि इसके खाते में क्या है, उसके खाते में क्या है, वो क्या है, ये क्या है। महबूब मैं तुम्हें इत्तला अता करूंगा कि आप राजी हो जाएंगे। अल्लाह के महबूब भी अर्ज करते हैं, मौला मैं भी उस वक्त तक राजी नहीं होता जब तक कि मेरा एक एक उम्मती जहन्नम से निकाल कर जन्नत में दाखिल ना किया जाए। सुभान अल्लाह, क्या बात है, बहुत खूब, हक है, जन्नत में ना चला जाए। दोस्तों हदीस पाक है, आपने सुना कि आखिरी जो शख्स जहन्नम में जाने वाला होगा उसे खालिक कायनात का हुक्म होगा, तेरे नामे आमाल में कोई अमल अच्छा नहीं है, अब जहन्नम में चला जा। वो दौड़ कर जाएगा जहन्नम में, जहन्नम की तरफ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं दौड़ कर जाएगा। दोस्तों फिर उसे रोका जाएगा, अरे तू जिंदगी भर कुछ अच्छा अमल तो किया नहीं, मगर इतना तेजी के साथ जहन्नम का तुझे हुक्म सुनाया गया, तू दौड़ कर जा रहा है, भाग रहा है। अरे तू इल्तिजा तो कर लेता, गुजारिश तो कर लेता, क्या तुझे अल्लाह की रहमत पे भरोसा नहीं? आहा, क्या बात है, इल्तिजा तो कर लेता। क्या बात है। अब पलट कर कहेगा नहीं मैंने जिंदगी भर कुछ नहीं किया है, अब मेरे रब ने एक हुक्म दिया है, कम से कम उसे तो पूरा कर लो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या बात है, कम से कम उसे तो पूरा कर लो। अरे मैं इसलिए दौड़ रहा हूं, मैं जलूंगा के बचूंगा ये देखने नहीं, रब के हुक्म को मानने के लिए दौड़ रहा हूं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मेरे दोस्तों रब तबारक व तआला बस उसकी जबान से जैसे ही अल्फाज निकलेंगे उसे फिर जन्नत की खुशखबरी सुना दी जाएगी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। दोस्तों ये उसी वक्त होगा। महबूब ने जो कहा है ना, मेरा एक एक उम्मती भी जहन्नम से निकाल के जन्नत में तो दाखिल नहीं करेगा, मौला मैं उस वक्त तक तुझसे राजी नहीं होऊंगा। रब ने भी फरमाया महबूब मैं तुझे राजी करके ही रहूंगा। ये क्या बड़ी बात है, तूने पलट गया, तू पलट गया नमाज में तो मैंने अपने क़िबले को ही बदल डाला। आहा, क्या बात है, महबूब मैंने क़िबले की तरफ यानी तुझे नहीं रखा। फवल्ली वजहका शतरल मस्जिदिल हराम। महबूब तेरा रुख किधर हुआ, मैंने क़िबले को बदल डाला है। बहुत खूब, बहुत खूब। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत खूब। अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम अला सय्यिदिना मुहम्मद या रसूल अल्लाह व अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा। सुभान अल्लाह, बहुत खूब, बहुत अच्छे। सुभान अल्लाह। इसीलिए आला हजरत अजीमुल बरकत मुझे क्या बात है, बहुत खूब फरमाते हैं इमाम इश्क व मोहब्बत मुहद्दिसे बरेलवी अलैहि रहमत व रहमत। क्या बात है, सुभान अल्लाह। आओ शहंशाह का रौज़ा देखो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। रौज़े के ताल्लुक से कह रहे हैं, रौज़े वाले के ताल्लुक से नहीं। बहुत खूब, क्या बात है, रौज़े के ताल्लुक से कह रहे हैं। हाजियों आओ शहंशाह का रौज़ा देखो, काबा तो देख चुके, काबे का काबा देखो। नारा तकबीर, नारा रिसालत, जश्न ईद मिलादुन नबी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या बात है, बहुत अच्छे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। रौज़ा जब काबे का काबा है, क्या बात है। मुस्तफा की जात को हम क्या समझ पाए। बहुत खूब। इसीलिए नबी ने फरमाया मेरे रब को मेरे सिवा कोई नहीं जानता।
मेरे रब के सिवा मुझे कोई नहीं पहचाना। सुभान अल्लाह, बहुत खूब, बहुत खूब, बहुत उम्दा, बहुत अच्छे। मेरे दोस्तों, रब तबारक व तआला क़यामत में मकाम महमूद पे बैठाएगा। अब देखो, महमूद के माने ही ये है, मानने वाले को भी मानना पड़ेगा, नहीं मानने वाले को भी मानना पड़ेगा। बहुत खूब, क्या बात है, बहुत अच्छी, बहुत अच्छे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मानने वाले को भी सर झुकाना पड़ेगा, ना मानने वाले को भी सर झुकाना पड़ेगा। क्यों? बादशाह का जो दरबार है, महमूद का जो दरबार है, इसीलिए हजरत आदम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब दुआ की रब तबारक व तआला की बारगाह में वसीला पेश किया तो कुछ इस तरह से किया, मौला तो महमूद है, तुझे मोहम्मद मुस्तफ़ा का वास्ता, तो आला है, तुझे मौला अली का वास्ता, तो फातिर है, तुझे सैयदा फातिमा का वास्ता, तो मोहसिन है, तुझे हसन व हुसैन का वास्ता, मेरी दुआ कबूल कर ले। आमीन। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत खूब। रब ने फरमाया, आदम, अरे तेरी एक दुआ क्या, ये 5 नाम पंजतन ऐसे हैं, इन 5 नामों के वसीले से क़यामत तक हर खतावार खताओं को, हर इंसान गुनहगार को मैं बख्श दूं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत खूब, बहुत उम्दा। पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फायज होंगे। अब देखो, वहां सब कहेंगे ना, जितने ईमान वाले हैं सब करीब होंगे। और दोस्तों, शहरे गुलबर्गा कर्नाटक की धरती पर सबसे ज्यादा करीब ये होंगे। मुझे कोई बशारत नहीं पड़ी। दोस्तों, नबी ने फरमाया, मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, क्या कि जो जितना कसरत से दरूद पढ़ता है, क़यामत में वो उतना मुझसे करीब रहता है। जो दरूद की जितनी कसरत करेगा, वो क़यामत में मेरे उतने करीब रहेगा। अब मानने वाले भी वहां मानेंगे, नहीं मानने वाले भी आकर हम भी मानते हैं, मुनाफिक भी कहेंगे हम भी मानते हैं, मुशरिकीन भी कहेंगे हम भी मानते हैं, नाम लेने की जरूरत नहीं, तमाम बेईमान भी कहेंगे हम भी मानते हैं। अब उनकी नहीं मानी जाएगी। इसीलिए इमाम अहमद रजा खान फाजिल बरेलवी फरमाते हैं, मानना है तो यही मान, आज ले मदद उनकी, आज ले मदद उनकी, आज पनाह मांग उनसे, उनकी बारगाह। अरे इससे बढ़कर तेरे लिए कुछ नहीं है। कल ना मानेंगे, क़यामत को अगर मान गया, क़यामत में सब कहेंगे मैं भी मानता हूं, मैं भी मानता हूं, मैं भी मानता हूं। क्यों? महमूद की बात को सबको मानना पड़ेगा ना। इसीलिए रब ने, क़यामत ने अपने महबूब को महमूद बना दिया, मकाम महमूद पर फाइज फरमा दिया। आसमानों में अहमद, ज़मीं पर मोहम्मद, क़यामत में महमूद। दुआ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जब तक हमें ज़िंदा रखे, पंजतन पाक की मोहब्बत में हमें ज़िंदगी अता फरमाए, कसरत दरूद व सलाम के साथ हमें ज़िंदगी अता फरमाए, इसी हाल में हमें मौत अता फरमाए। कल क़यामत के रोज़ पंजतन पाक के नाले इनके साए में हम सब का, इन बुज़ुर्गों के साए में हम सब का हश्र फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अभी अभी आप तमामी हजरात ने बहुत ही जामे और मुकम्मल मुदल्लल और इल्मी तकरीरें समात आप तमामी हजरात ने फरमाई, जो दिलों को छूती हुई लग गई। तबीयत तो यही चाहती रही कि हजरत बोलते रहे और हम सामीन अपनी आँखों को बंद करके मदीना में घूमते रहे, लेकिन वक्त की किल्लत दामनगीर है। हजरात, अब आपके सामने फ़ख्र गुलबर्गा हजरत तक़द्दुस माप, इज़्ज़त माप, सूफी बासफ़ा, पीर तरीक़त, रहबर राह शरीयत हजरत डॉक्टर अफजलुद्दीन जुनैदी उर्फ सिराज बाबा साहब क़िबला फ़ख्र गुलबर्गा आपसे मुखातब हैं
یہ ولی ابن ولی ہیں، ولی کے بیٹے ولی ہوتے ہیں، انہوں نے نوازا۔ اب تمامی حضرات نے جس کو سماعت فرمائی، ایک ولی کی زبانی سے آپ چند جملوں کو آپ سماعت فرمائیں گے۔ ان کا ایک ایک جملہ، چند جملہ ہی نہیں، ایک ایک ورڈ، ایک ایک جملہ، ایک ایک کنٹل سے بھی زیادہ وزنی جملہ ہوگا۔ ایک جملہ میں 1000 جملے پیروتے ہوئے نظر آئیں گے۔ تمامی حضرات سے گزارش ہے نہایت ہی ادب و احترام کے ساتھ، عزت کے ساتھ میں، محبت کے ساتھ میں حضرت کے جو ہے جملوں کو سماعت فرمائیں اور اپنے ایمان کو تر و تازہ کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین وعلی عباد اللہ الصالحین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محمد رسول اللہ کما قال اللہ تعالیٰ فی شان حبیبی وعظمتہ، ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، صلی اللہ علی نبی الامی وآلہ وسلم، صلاۃ وسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ ادب گاہست زیر آسماں زرش نازک تر، نفس کم کردامی آیت جنید و بایزید اینجا، بمصطفیٰ بی رساں خیش را کے دی ہماوست، اگر باؤ نہ رسیدی تمام بولا بیست۔ محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے، گر اسی میں ہو قامی تو سب کچھ نامکمل ہے۔ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، بہت خوب، بہت عمدہ، سبحان اللہ، حق ہے۔ امام احمد رضا فاضل بریلوی علیہ الرحمہ ارشاد فرماتے ہیں، محمد مظہر کامل ہے، سبحان اللہ، سبحان اللہ، بہت خوب، شان عزت کا۔ آہا آہا، بہت خوب، سبحان اللہ، محمد مظہر کامل ہے، حق کی شان عزت کا، عزت کا، بے شک، نظر آتا ہے اس کثرت میں کچھ انداز وحدت واہ کا، واہ، سبحان اللہ، بہت خوب، بہت اچھا، سبحان اللہ، نظر آتا سبحان ہے اللہ، اس کثرت میں کچھ انداز وحدت کا۔ بے شک، سبحان اللہ۔ محترم المقام صاحب عز و شان مقرر شعلہ بیان حضرت العلام شیخ الاسلام کا فیضان سبحان اللہ، حافظ محمد احمد علی صاحب، محمد احمد علی صاحب امت فیوزہ اسٹیج پر تشریف فرما، محترم محتشم معظم علماء ذیشان، صدر انجمن محترم ضمیر احمد صاحب، اور معزز حاضرین و برادران طریقت، اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر احسان ہے اور اس کے حبیب پاک کا نالین پاک کا صدقہ و تصدق ہے کہ نوجوانان ملت اسلامیہ و شاخان رسول نے آج یہ عظیم الشان محفل کا انعقاد کیا، جس کو جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عنوان دیا ہے۔ میں اپنی گفتگو بالکل اختصار سے کروں گا، کیونکہ
فاضل مہمان نے جو عنوان چھیڑا ہے اسی عنوان کو میں تھوڑا سا آگے بڑھاؤں گا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت الحمدللہ آج کی یہ عظیم الشان تقریر، عظیم الشان خطاب، اس میں محمد کو ہمارے دلوں میں جگہ دے رہا تھا، اور اس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان مرتبہ کیا ہے وہ ہم سمجھ رہے تھے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اس سے پہلے نوجوانوں نے جو یہ اہتمام کیا ہے، بے شک یہ عید ہی نظر آ رہی ہے، اور الحمدللہ ہم اہل سنت الجماعت دو عیدوں پر منحصر نہیں رہتے، بے شک بے شک، بلکہ تقریباً 51 عیدیں ہم کرتے ہیں۔ سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جمعہ عید المومنین ہے۔ بے شک، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ جمعہ عید المومنین اس لیے ہے، یہ بھی ابو البشر حضرت آدم علیہ السلام کی میلاد کا دن ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تو لہٰذا جمعۃ المبارکہ سال میں ہم پر 48 مرتبہ آتے ہیں، اور جو ہم عیدیں عمومی طور پر مناتے ہیں، عید الاضحیٰ اور عید الفطر، وہ دو عیدیں اگر جوڑ لیں تو ہو جائیں گی 50 ہو جاتے ہیں۔ اور اس کے بعد سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یوم العرفہ، یہ بھی عید کا دن ہے، تو اس کے وہ بھی جوڑ لیں تو ہو جائے گی 51۔ اب یہ تمام عیدیں جس عید کے صدقے آئی ہیں، جس عید کے تصدق ظاہر ہوئی ہیں، یہ تمام عیدیں جس عید کے تصدق عید کہلا رہی ہیں، وہ عید الاعیاد، وہ عیدوں کی عید، عید جشن میلاد النبی صلی اللہ سبحان علیہ وسلم۔ اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تو لہٰذا الحمدللہ اہل سنت الجماعت 52 عیدیں مناتے ہیں۔ میں نے جس آیت مبارکہ کا ایک حصہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا، اسی پر مہمان ذیشان کا خطاب نایاب تھا۔ اس آیت مبارکہ پر جتنی بھی گفتگو کی جائے، جتنی بھی اس کا خلاصہ کیا جائے، اتنے ہی راز پوشیدہ محسوس ہونے شروع ہو جاتے ہیں، اور بندے کو ادراک اور بندے پر اس آیت مبارکہ میں جتنا بھی گہرائی میں جائے تو اللہ تعالیٰ پردے اٹھانا شروع کر دیتا ہے۔ تو لہٰذا یہ مبارک آیت آپ سب مل کر پڑھیں کہ محمد الرسول اللہ۔ محمد الرسول اللہ صلی اس اللہ۔ آیت مبارکہ میں 2 اسم ذات ہیں۔ اللہ کا اسم ذات اللہ ہے، محمد کا اسم ذات محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ نے اپنی پہچان، اپنی معرفت، اپنے آپ کو جب پہچوانا چاہا، اپنے آپ کا عرفان عطا کرنا چاہا، سبحان اللہ سبحان اللہ، تو حدیث قدسی میں آتا ہے کنت کنزا مخفیا فاحببت ان اعرف، فخلقت النور بھی آیا ہے، فخلقت الخلق بھی آیا ہے، کہ میں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا۔ یہ کنت کنزا مخفیا، یہ کنز مخفی کی تشریح خواجہ بند نواز گیسو دراز ارشاد فرماتے ہیں کہ
یہ کنز مخفی کیا ہے، یہ چھپا ہوا خزانہ کیا ہے؟ بند نواز ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ جو چھپا ہوا خزانہ ہے وہ اسماء کا خزانہ ہے، وہ افعال کا خزانہ ہے، وہ آثار کا خزانہ ہے، وہ صفات کا خزانہ ہے۔ تو لہٰذا اسماء، افعال، آثار، صفات یہ تمام ملائیں تو لفظ اللہ کا ظہور ہوتا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، بہت خوب، سبحان اللہ۔ اسم جو ہے یہ ذات نہیں ہے، ذات تک ہماری رسائی ہی نہیں ہے، آہا، بہت خوب۔ یہ اسم ہے۔ یہ اسم ایسا اسم ہے کہ اس کا ذکر ہوتا رہے تو قیامت نہیں آئے گی۔ بے شک، یہ ذکر اللہ رک جائے، ذکر اسم اللہ رک جائے تو قیامت آئے گی۔ تو لہٰذا اللہ نے اپنی پہچان کے لیے جو نام مقرر کیا ہے، جو نام طے کیا ہے، جس میں اسماء بھی چھپے ہوئے ہیں، افعال بھی چھپے ہوئے ہیں، آثار بھی چھپے ہوئے ہیں، صفات بھی چھپے ہوئے ہیں، وہ اسم اللہ ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ آپ جب اسم اللہ کو ہی دیکھ لیں تو اللہ تعالیٰ کی پہچان، اللہ کی معرفت اس اسم سے حاصل ہوتی ہے۔ جب آپ اللہ کہیں گے تو آپ کے دونوں ہونٹ جدا ہو جائیں گے اور یہ اعلان کریں گے کہ یہ ذات کسی میں حلول نہیں کرتی، یہ ذات کوئی بھی اس ذات میں فنا نہیں ہو سکتا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ یہ ذات ایسی ذات، منزہ ذات ہے، پاک ذات ہے، اور اس میں اللہ میں دیکھیں آپ، اللہ نے اپنے اسم میں کہیں نقطہ نہیں رکھا، بے شک، واہ واہ، سبحان اللہ، کہیں بہت بھی خوب، نقطہ نہیں رکھا۔ اس سے اللہ تعالیٰ اپنے اسم کے ذریعے اعلان فرما رہا ہے کہ وہ بے عیب، وہ منزہ ذات ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تو لہٰذا حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ نے اپنی ذات کے عرفان کے لیے، ذات کی پہچان کے لیے جس اسم کو مقرر فرمایا ہے، وہ اسم ہر اسم جو ہے اس کی معبودیت کا اعلان فرماتا ہے، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اس کی اکتائی کا اعلان فرماتا ہے، اس کی الوہیت کا اعلان فرماتا ہے۔ بس میں یہ دونوں اسموں کا موازنہ معنوی اعتبار سے کر کے اپنی بات ختم کروں گا۔ آپ اسم اللہ کو جیسے جیسے سمجھتے جائیں گے انشاءاللہ آپ کو اس میں محمد بھی سمجھ میں آئے گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، بہت اچھا، خوب، بہت خوب۔ کیونکہ وہ ذات اس ذات کی مظہر عتم ہے، وہ ذات اس ذات کے اظہار کا نام ہے۔ یہ اس میں محمد اور محمد کی ذات اس اللہ کی ذات کی اظہار کا نام ہے۔ جیسا کہ میں نے حدیث پاک، حدیث قدسی پڑھا کہ کنت کنزا مخفیا فاحببت ان اعرف فخلقت النور، کہ میں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا، مجھے اشتیاق ہوا، مجھے شوق ہوا کہ میں ظاہر ہو جاؤں، تو میں نے اپنے نور سے ایک نور پیدا کیا، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور وہ نور ذاتی ہے۔ اس لیے نور ذاتی ہے کہ اس میں صفات بھی ہیں۔ اللہ نے اپنے ذات کے نور سے اس ذات کو، اس نور کو پیدا کیا، اس نور کا نام محمد رکھا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تو لہٰذا سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اللہ کی ذات کی مظہر عتم ہے، سبحان اللہ۔ اور اللہ تعالیٰ نے جو بھی، چاہے وہ اسماء کا فیض ہو، چاہے وہ صفات کا فیض ہو، چاہے وہ افعال کا فیض ہو، چاہے وہ آثار کا فیض ہو، وہ تمام کا تمام فیض اپنے محبوب محمد کی ذات سے تقسیم فرمایا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اس لیے سرکار نے فرمایا کہ اللہ یعطی انا قاسم۔ سبحان اللہ، بہت خوب، سبحان اللہ۔ ہم اس بات کو عمومی انداز سے لیتے ہیں
لیکن اصل راز یہ ہے کہ اللہ مجھے صفات بھی عطا کرتا ہے، اپنے صفات بھی عطا کرتا ہے، میں صفات کا فیض تقسیم کرتا ہوں۔ اللہ مجھے اسماء کا فیض عطا کرتا ہے، میں اسماء کا فیض تقسیم کرتا ہوں۔ اللہ مجھے آثار کا فیض عطا کرتا ہے، میں آثار کا فیض تقسیم کرتا ہوں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہ اپنے افعال کا فیض مجھے عطا کرتا ہے، میں افعال کا فیض۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تو لہٰذا اللہ رب العزت سب کچھ جو عطا کرتا ہے وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مظہر عطم کے ذریعے عطا فرماتا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تو لہٰذا حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اسم اللہ کو اگر آپ غور کریں اور اسم اللہ کی آپ الف ہٹا دیں، بنا کیا للہ، سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ کی نقل کر رہا ہوں میں، آپ اپنی کتاب میں ارشاد فرماتے ہیں کہ اسم اللہ سے الف ہٹا دیں تو بنا للہ، معنی کیا ہوا؟ اسی کے لیے، ہر عبادت اسی کے لیے ہے، ہر قسم کی عبادت، ہر قسم کی بندگی اسی ذات کے لیے ہے۔ اب آپ للہ بنا، اب لام نکال کر جو الف آپ نے ہٹایا تھا وہ الف لگا دیں، بنا کیا؟ الہ۔ الہ کسے کہتے ہیں؟ معبود، جس کی عبادت کی جاتی ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ دیکھیں ہر حرف ہٹاتے جائیں تو معنویت اللہ کی الوہیت اور اس کی معبودیت کی طرف اشارہ کرتی ہے۔ اب بنا الہ، اب یہ بھی الف ہٹا دیں تو بنا لہو۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ لہو اسی کے لیے، بہت خوب، سب کچھ اسی کے لیے ہے۔ بہت سبحان اللہ۔ اور لام بھی ہٹا دیں تو بنا ہو۔ بہت خوب، بنا سبحان اللہ، بہت خوب۔ ہو، جب کچھ نہ رہے گا، سب کچھ ختم ہو جائے گا، تو کون سی ذات رہے گی؟ کہ ہو، وہی ذات رہے گی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، لہذا وہی بہت ذات خوب، ہے سبحان اللہ، اور وہی ذات رہے گی۔ رہے گی، بے شک، بے شک۔ اللہ اکبر، یا رسول اللہ۔ فخر گلبرگہ سراج بابو۔ یہاں پر ہو جو لفظ ہے، اس پر سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی وضاحت فرمائی ہے، لیکن مجھے یہاں پر امام احمد رضا فاضل بریلوی یاد آ رہے ہیں۔ میں نے جو مظہریت کا ذکر کیا، اس مظہریت کے ذکر میں صرف اللہ کی ذات کے سرکار مظہر نہیں ہیں، امام احمد رضا فرماتے ہیں لفظ ہو کے بھی مظہر سرکار ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، بہت میں خوب، اللہ کی سبحان ذات، اللہ، عدم میں اللہ کی ذات تھی تو رسول کی ذات بھی تھی۔ بے شک، بے شک۔ اذا اراد شیئا یقول له کن فیکن، اگر اللہ تعالیٰ کسی شے کا ارادہ فرماتا ہے تو اس شے سے فرماتا ہے کہ اے شے ہو جا، تو وہ شے ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ جب کوئی شے تھی ہی نہیں، اللہ نے ہر شے کو ضد سے پیدا فرمایا۔ سبحان اللہ، سبحان رات تھی اللہ، تو بہت دن خوب۔ پیدا فرمایا، اجالا تھا تو اندھیرا پیدا فرمایا، نور تھی تو تاریکی پیدا فرمایا، تو ہر شے اس کی ضد سے پیدا ہوئی، کوئی شے تھی ہی نہیں۔ یہ الوہی میں میلاد کا ذکر میں کر رہا ہوں، کوئی شے تھی ہی نہیں، صرف اللہ تھا، ہو تھا، صرف اللہ تھا، وہی ذات تھا، تو کس شے کو اللہ نے فرمایا؟ تو اسی آیت میں اس کا جواب موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اذا اراد شیئا، علماء اکرام یہاں پر تشریف فرما ہے، ارادہ کے معنی چاہت کے ہیں، بے شک، ارادہ کرنا، چاہنا، بے شک، ارادہ چاہنا، چاہنا، بے شک۔ آگے شیئن، شاء یشاء کے معنی چاہنا، انشاءاللہ ہم کہتے ہیں اللہ چاہا، تو ماشاءاللہ ہم کہتے ہیں اللہ نہ چاہے، تو لہٰذا ارادہ کے معنی بھی چاہنا ہے اور شاء یشاء کے معنی بھی چاہنا ہے۔ تو اللہ جب کوئی شے نہیں تھی تو اللہ نے اپنی چاہت سے فرمایا، سبحان اللہ، سبحان اللہ، اپنی کیا معرفت ہے، بہت خوب، چاہت سے سبحان فرمایا اللہ۔ کہ اے چاہت تو ظاہر ہو جا، اے چاہت تو ظاہر ہو جا۔
تو نور محمدی ظاہر ہو گئی. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان تو اللہ. نور محمدی ظاہر ہو گئی. تو لہٰذا جب ہو تھا تو بھی سرکار وہاں چاہت بن کر ہو میں تھے. سبحان اللہ سبحان اس اللہ. لیے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ شمع بزم دنا، شمع بزم دنا ہو میں گم کنانا. سبحان اللہ سبحان اللہ. بہت خوب سبحان اللہ. کیا بات ہے، آئے ہے بہت خوب. سبحان اللہ سبحان اللہ. بہت خوب. سرکار کی سبحان اللہ. سرکار کی اپنی انا، اپنی ذات ہو میں گم تھی. سبحان اللہ شمع بزم دنا ہو میں گم کنانا. سبحان اللہ شرح متن ہویت پہ لاکھوں سلام. سبحان اللہ سبحان اللہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، فخر گلبرگہ سراج بابا صاحب. سبحان اللہ سبحان اللہ. بہت خوب. کیا تفسیر ہے، بہت خوب. کیا تشریح ہے. ہویت کی شرح ہوئی، ہویت کی شرح ہوئی تو اس میں اللہ بنا. سبحان اللہ سبحان اللہ. اس میں اللہ کا مظہر محمد مصطفیٰ بنا. سبحان اللہ سبحان اور اللہ. محمد مصطفیٰ کی قاسمیت کا فیضان بٹا تو کل کائنات بنی. سبحان اللہ. پورے جلسے کا نچوڑ. سبحان اللہ سبحان اللہ. کل بہت خوب. کائنات کو سبحان اللہ. کل کائنات کو سمیٹو تو اس میں محمد بنے گا. اس میں محمد اگر پھر سے واپس اسی ذات میں چلے جائے جس کی چاہت ہے تو وہ اللہ بنے گا. اس کے بعد وہ اللہ بھی اپنے آپ کو، اس میں اللہ بھی ایک ہو میں جب ہوگا تو صرف ہو رہے گا. سبحان اللہ سبحان یعنی اللہ. اعلیٰ حضرت نے بیان فرمایا کہ شمع بزم دنا ہو میں گم کنانا. آئے ہے آئے ہے. شرح متن ہویت پہ لاکھوں سلام. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. بہت خوب. ہو کی شرح ہو رہی ہے، کائنات اللہ. چل رہی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. ہو کی شرح سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کی فیض سے ہو رہی ہے تو کائنات چل رہی ہے. جب تک ہو کی شرح چلتے رہے گی یعنی سرکار کا فیض تقسیم ہوتے رہے گا، کائنات چلتے رہے گی. سبحان اللہ سبحان اللہ. بے شک. تو یہ ہے اسم اللہ، یہ ہے اسم اللہ. اب آ جائیں اسم محمد کی طرف. محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم. آئے اسم محمد کی طرف. وہاں پر بھی 4 حروف تھے، یہاں پر بھی 4 حروف ہیں کیونکہ یہ مظہر عتم ہے. سبحان اللہ سبحان کیونکہ یہ مظہر عتم ہے. وہاں پر بھی بے نقطہ تھے، یہاں پر بھی بے نقطہ ہے. وہاں پر بھی منزہ ذات تھی، بے عیب ذات ہے، منزہ ذات ہے. یہاں پر بھی بے عیب ذات ہے، منزہ ذات ہے. اسی لیے اللہ نے اپنے حمد کے پردوں سے نکال کر اس نام کو رکھا ہے. سبحان اللہ سبحان یہ اللہ. نام الحمدللہ رب العالمین کہ تمام تعریفیں اس رب العالمین کے لیے ہیں. وہ حمد کے پردوں سے نکال کر اس میں محمد بنایا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو لہٰذا اس میں محمد کو بھی آپ دیکھ لیں کیسا مظہریت ہے، کیسی شان ہے کہ یہاں پر بھی جیسا اس میں محمد کی آپ نے تعریف سنی، وہ ذات جس کی حمد پے در پے پے در پے پے در پے بنا رکے کی جائے اس ذات کو محمد کہا جاتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اس اسم کو محمد کہا جاتا ہے. اب یہاں پر بھی میم نکال دیں آپ. کیا بنا؟ حمد، سراپا حمد، سبحان اللہ سبحان سراپا اللہ. تعریف ہی تعریف، بے شک. جس کی سراپا تعریف. علامہ احمد مصباحی نام کے ایک مصنف ہے، انہوں نے اس میں محمد کی تشریح میں یہ بیان کیا ہے کہ سراپا تعریف ہی تعریف. اب آپ جو میم نکالے تھے ہے نکال کر اس میم کو لگا دیں. یہاں سرکار کی شانیں بیان ہو رہی ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. کیا بنا؟ ممد. وہ کیا بنا؟ ممد، مدد فرمانے والی ذات، شفاعت عطا کرنے والی ذات، سبحان اللہ. ہمارے عیبوں پہ پردہ ڈالنے والی ذات، بے شک. بہت خوب. ہمارا ہر آن ہر وقت مدد فرمانے والی ذات، وہ ذات ممد ہے. ممد ہے. بے شک. وہ ذات ممد. ممد ہے. اب آپ میم بھی نکال دیں. بنا کیا؟ مد.
दराज ज़ात। हजरत शेख अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह बयान फरमाते हैं कि हुवल अव्वल वल आखिर वल ज़ाहिर वल बातिन। इस आयत मुबारका ये अल्लाह की हम्द भी है, नबी की नात भी है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो लिहाजा ये ज़ात कुछ नहीं था, जैसा कि मैंने कहा कि अल्लाह की चाहत बनी हुई थी। ये ज़ात अव्वल भी थी, ये ज़ात अव्वल भी थी। ये ज़ात कुछ नहीं होगा और सरकार खातिमुन नबीन है। नबूवत खत्म हो जाएगी, सरकार पर कुछ नहीं होगा, सरकार होंगे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत खूब। वो जाहिर, वो ज़ात ऐसी जाहिर है कि हर हम में मौजूद वो ज़ात है। बेशक हम में मौजूद ज़ात है, हम में मौजूद है, इसलिए अजाब नहीं आ रहा है। वो ज़ात बातिन भी ज़ात है, वो ज़ात हमारी ज़ातों में मौजूद है, इसीलिए हमारी ज़ातों में ईमान है, हमारी ज़ातों में ईमान है। बेशक। इसी हुवल अव्वल वल आखिर वल ज़ाहिर में क़सीदे मेराजिया में इमाम अहमद रज़ा बयान करते हैं कि वही है अव्वल, वही है आखिर, सुभान अल्लाह। वही है ज़ाहिर, वही है बातिन, सुभान अल्लाह। वही है अव्वल, वही है आखिर, वही है ज़ाहिर, वही है बातिन। उसी के जलवे, उसी से मिलने, उसी से उसकी तरफ गए थे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत खूब, सुभान अल्लाह। क्या बात है। उसी से मिलने, उसी के जलवे उसके तरफ गए थे। हक है, हक। ये मजहरियत है। सुभान अल्लाह। बहुत मजहरियत है। तो लिहाजा मद यानी दराज ज़ात, जिसका फैज़ दराज है, जिसकी अता दराज है, जिसकी अता दराज है, कभी ना खत्म ना होने वाली अता है। उसके बाद मीम भी निकाल दें हम। अल्लाह बचा दाल, दाल में। बेशक। दलालत फरमाने वाली ज़ात। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। दलील ज़ात। किसकी दलील? उस वादहु ला शरीक की दलील। बेशक। कोहे फारां की चोटी पर सरकार दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुफ़ार मक्का से मुखातिब होकर इरशाद फरमाया, मुशरिकीन भी थे, कुफ़ार भी थे, 40 साल तक सरकार ने अपनी ज़ात को मनवाया। इस हद तक वो लोग आपकी ज़ात को मान चुके थे कि एक ज़ुबान होकर सरकार ने जब सवाल किया कि मुझे तुम क्या जानते हो, तो सब ने कहा कि आपको हम अमीन भी जानते हैं, सादिक भी जानते हैं। तो सरकार ने इरशाद फरमाया, क्या तुम मैं जो कहूं उसे मान लोगे? तो सरकार ने इरशाद फरमाया, वो कुफार और मुशरिकीन ने कहा कि बेशक हम मान लेंगे। तो अल्लाह की वहदानियत का सरकार ने ऐलान फरमाया। और जब कुफार और मुशरिकीन ने दलील पूछी तो सरकार ने इरशाद फरमाया कि मेरी ज़ात दलील है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लाह की वहदानियत पर मेरी ज़ात दलील है। तो बहरहाल ये मजहरियत है। वहाँ पर मैंने बयान किया था कि अल्लाह जब इसम कहें तो दोनों होठ खुल जाते हैं। सुभान अल्लाह। यहाँ पर ये कहकर अपनी बात खत्म करूंगा, यहाँ पर मोहम्मद जब कहें सुभान अल्लाह मिल जाते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। एक मर्तबा नहीं, 2 मर्तबा मिलते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। दोनों होठ एक मर्तबा नहीं मिल जाते, 2 मर्तबा मिलते हैं। अल्लाह बेऐब है। अल्लाह फरमाता है, हबीब मेरे हिस्से का भी चूमना मैंने तेरे इसम में रख दिया है। आए है, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। क्या बात है, बहुत खूब। तेरे इसम में मैंने रख दिया है। और गौर करें कि जो चूमने का इनकार करते हैं, बेशक क्या बात है, जो चूमने का इनकार करते हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसमें मोहम्मद ऐसा बनाया, ऐसा रखा कि जो चूमने का इनकार करते हैं वो 2-2 मर्तबा और चूमते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत खूब। मेरे हाथों में मेरे होठों से खुशबू जाती नहीं। बेशक, बेशक। मेरे हाथों से मेरे होठों से खुशबू जाती नहीं। मैंने इसमें मोहम्मद को पढ़ा बहुत और चूमा बहुत। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इसमें मोहम्मद को पढ़ा बहुत और चूमा बहुत। तो लिहाजा इसमें मोहम्मद की तशरीह तोज़ी बयान की जाए। मौलाना ने बड़ी अच्छी वजाहत फरमाई, उसी की थोड़ा सा मैं आगे उसको बढ़ाया। इसमें मोहम्मद की इस तरीके से भी हर इसम
सरकार की शान बयान करता है, सरकार का मर्तबा बयान करता है और इस इसमें मोहम्मद से ताल्लुक़ जोड़ने के लिए हमारे लिए ज़रूरी है कि सिर्फ जलसों की हद तक, महफिलों के हद तक ये ना रखें, बल्कि सरकार की ज़ात से हमारा लौ, हमारा ताल्लुक़, हमारा तार जुड़ जाए। सुभान अल्लाह, बेशक बेशक। क्योंकि हम में से बहुत पहले मौजूद थे, अब मौजूद नहीं है। नहीं है, बेशक। हमें भी खबर में सरकार को चेहरा दिखाना है, बेशक बेशक। और वहां पर भी पहचान होना है, बेशक। वहां पर भी शनासाई होना है। तो लिहाजा वहां का भी एक दोस्त, एक साथी ले जाएं कि वहां पर भी हमारी पहचान हो जाए, हमारी मारिफत हो जाए सरकार से, और सरकार को हम पहचान ले। तो जैसा कि अभी अभी आपने सुना कि दुरूद पाक एक ऐसा अमल है कि सरकार की शनासाई अता करता है, सरकार की पहचान अता करता है। सरकार दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहां तक के हदीस पाक में आया है, मौलाए कायनात सरकार के साथ जा रहे थे मदीने की शहराओं में, एक नुक्कड़ पर खड़े हो जाते हैं, खड़े होकर सरकार इरशाद फरमाते हैं, ऐ अली तुम इस पत्थर को पहचानते हो? तो हजरत मौलाए कायनात फरमाते हैं अल्लाह और रसूल बेहतर जानते हैं। तो सरकार इरशाद फरमाते हैं कि ये वो पत्थर है जो मुझे ऐलान नबुव्वत से पहले भी मुझे सलाम किया करता। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो लिहाजा अगर हजर, पत्थर को कहते हैं, अगर हजर सलाम सरकार की बारगाह में किया करता था तो सरकार उस हजर को पहचान ले। आए सुभान अल्लाह, बहुत खूब, सुभान अल्लाह। उस हजर को पहचान ले, उस हजर को पहचान ले। अगर हम जिंदगी भर सरकार की बारगाह में दुरूद व सलाम करते रहे तो बेशक हमारा ईमान वो ईखान है कि खबर में सरकार हमारे जैसे बशर को भी पहचान लेंगे, और फरिश्ते जब सरकार की जात अक़दस की तरफ इशारा करके पूछेंगे कि मा कुंता फी तक़ूलु हक़्क़ा मा कुंता फी तक़ूलु हाज़र रजुल मुहम्मदी, इस शख्सियत के बारे में तू क्या कहा करता था? तो अगर हम कसरत से दुरूद पाक पढ़ने वाले होंगे, सुभान अल्लाह, सुभान हम सरकार की बारगाह में हमेशा दुरूद सलाम पेश करने वाले होंगे, बेशक। वो सरकार की बारगाह में दुरूद सलाम जो हमारा नाम, हमारे वल्दियत का नाम, हमारे कबीले का नाम रोज रोज फरिश्ते पेश करेंगे। सुभान अल्लाह, सुभान रोज रोज फरिश्ते रोजाना पेश करेंगे। तो लिहाजा सरकार खुद आगे बढ़कर फरमा देंगे, अरे इसका तो नाम मेरी बारगाह में हमेशा आया करता था। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। वालिद का भी नाम हमेशा आया करता था, बेशक। इसके कबीले का नाम भी आया करता था। उससे ना पूछो, मुझसे पूछो आए है कि ये कौन है। सुभान अल्लाह। तो लिहाजा सरकार खुद हमें पहचान लेंगे दुरूद सलाम की वजह से। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, आप पर हम बड़े खुशकिस्मत हैं कि अल्लाह ताला ने शेख दक्कन रहमतुल्लाह अलैह के फैज़ान से, हमारे पीर मुर्शिद के तवज्जुहात से एक अजीम काम बारगाह शेख दक्कन में हमसे लिया कि हुजरे सलात अला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क़याम अमल में आया। आप हजरात बेशक अपने अपने मुकामात पर दुरूद पढ़ें, दुरूद का अमल करें, आपके मुकामात में भी उसका फैज़ जारी रहेगा। लेकिन जो जगह, जिस जगह हमेशा लाखों मरतबा दुरूद पढ़ा जा रहा है, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, 3 साल में तकरीबन 20 करोड़ से ज्यादा दुरूद वहां पर पढ़ा गया, माशाअल्लाह, माशाअल्लाह, तो सुभान वो अल्लाह, जगह बुक़े नूर, बुक़े रहमत हो चुकी है। सुभान अल्लाह, सुभान। वो जगह हमेशा हमेशा फरिश्तों की आमाजगाह हो चुकी है। वो जगह सरकार दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तवज्जुहात का मरकज हो चुकी है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो लिहाजा अगर आप उस मरकज में, उस जगह पर आकर साल में 1 मरतबा 2 मरतबा भी पढ़ लें तो अंदाजा होगा, आप वो जगह आकर महसूस करेंगे कि बेशक यहाँ रहमतें जारी हैं, बेशक हक है, यहाँ अनवार इलाही जारी है, बेशक यहाँ तजल्लियात इलाही का ज़हूर हो रहा है। तो लिहाजा मैं इस जलसे की वसातत से, क्योंकि
صرف اب جلسوں کے حد تک نہ رہیں بلکہ عملی میدان میں آئیں۔ بے شک انشاءاللہ ہمارے لیے ضروری ہے کہ ایک صلاۃ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں جس کو ہم نماز کہتے ہیں، ایک صلاۃ سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ جس کو ہم درود کہتے ہیں، اس کے پابند ہو جائیں۔ یہی بخشش و مغفرت کا ضامن ہے۔ سبحان اللہ۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو نماز پنجگانہ کا بھی پابند بنائیں اور سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں کثرت سے درود پاک پڑھنے والوں کی زمرے میں ہمیں شامل فرمائیں۔ آمین آمین۔ اور اس جلسے کے انعقاد میں جو بھی جیسے بھی دام درہم سخن حصہ لیے ہیں ان کو دارین کی اللہ سعادت عطا فرمائے، آمین آمین، ان کے ثم ایمان آمین۔ میں تقویت عطا فرمائے، آمین آمین۔ ان کے مال میں ان کے گھر میں خوب خیر و برکت عطا فرمائے، آمین آمین اور آمین۔ سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس سے خصوصی فیض عطا فرمائے۔ آمین۔ آمین بجاہ سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم وما علینا الا البلاغ۔ محترم حضرات، اب تمامی حضرات جانے سے پہلے حضرت تاج پیا کی سوانح حیات پر ایک کتاب لکھی گئی ہے جو اسٹال میں باقی ہے رکھی ہوئی ہے، 120 روپیہ ہدیہ ہے، آپ لے کر کے جائیں۔ سلام۔ سلام ان پہ جن کا ہے سارا نظام، خدا بھیجتا ہے درود و سلام، اگر نور باطن سے ظاہر نہ ہوتا یہ دنیا کا گلشن ہرا بھی نہ ہوتا، بنا نور احمد سے یہ عالم تمام، خدا بھیجتا ہے درود و سلام، وہی نور آدم میں دم بن کے آیا، یہ دینے گواہی قلم بن کے آیا، لکھا عرش اعظم پہ یہ کلمہ تمام، خدا بھیجتا ہے درود و سلام، میرے پاک رہبر ہے سر تاج بابا، مجھے خوف محشر کیا ہے میرے حامی، میرے پاک رہبر ہے سر تاج بابا، مجھے خوف محشر کیا ہے میرے حامی، لیے جاؤں گا حشر میں بس ان کا ہی نام، خدا بھیجتا ہے درود و سلام، سلام ان پہ جن کا ہے سارا نظام، خدا بھیجتا ہے درود و سلام، یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، والصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ، والصلاة والسلام علیکہ یا حبیب اللہ، والصلاة والسلام علیکہ یا نور خلق اللہ، والصلاة والسلام علیکہ یا خاصم رزق اللہ، والصلاة والسلام علیکہ نورا من نور اللہ، والصلاة والسلام علیکہ سرور کائنات فخر موجودات احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم۔ ربنا تقبل منا الفاتحہ۔ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد۔ قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد۔ قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق اذا وقب من شر النفاثات في العقد من شر حاسد اذا حسد۔
قل اعوذ بالناس ملک الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من جنة الناس لك الحمد لك الشكر يا الله يا رحمن يا رحيم سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك اللهم جل صفا. اس اہتمام کا صفا، اس نظر و نیاز کا تحفہ، جو کچھ پڑھا گیا اس کا تحفہ، جو کچھ اہتمام کیا اس کا تحفہ تیرے بھی تیرا خدمت احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ دست میں تحفتاً ہدیتاً پیش کرتے ہیں. موقع عطا فرما یا اللہ ہم تمام کو تیرے حبیب کے قدم بوسی کے قابل بنا دے، تیرے حبیب کے توجہات کے قابل بنا دے. یا اللہ تیرے حبیب سے نفس اور جان سے زیادہ محبت کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہمارے ایمان کو مکمل فرما دے، ہمارے ایمان کو کامل فرما دے. یا اللہ دنیا کی زندگی میں، قبر کی زندگی میں، قیامت کے بعد کی ہمیشہ کی زندگی میں جنت فردوس عطا فرما لے. یا اللہ ہمیں کامیابی عطا فرما لے. یا اللہ تو رحیم ہے رحم فرما، یا اللہ تو کریم ہے کرم فرما، یا اللہ تو غفار ہے ہم کو بخش دے، تو ستار ہے ہمارے عیوب کو ڈھانپ دے، تو قادر مطلق ہے ہم کو ہماری نسلوں کو قیامت تک جنتی جماعت کے راستے پر چلا، ہمارے ایمان و عقیدے کی حفاظت فرما. یا اللہ تبیب کی وسیلے سے ہمارے قلوب کو روشن فرما، ہمارے ارواح میں جلا عطا فرما، ہمارے نفوس کا تزکیہ فرما دے. یا اللہ تبیب کے وسیلے سے بخشش و مغفرت عطا فرما. یا اللہ جو بھی مرحومین ہیں ان کی بخشش و مغفرت فرما. یا اللہ ان کے قبر میں کو نور سے منور فرما دے. یا اللہ جو بھی دعا کے لیے ان کے جائز تمنا جائز مقاصد کو پورا فرما. یا اللہ تبیب کے وسیلے سے یا المدنی کمیٹی کے تمام نوجوانوں کے ایمان میں جلا عطا فرما. یا اللہ ان کو سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس سے خصوصی نسبت و تعلق عطا فرما. یا اللہ ہم تمام کو کثرت سے درود پاک پڑھنے والوں کے زمرے میں شامل فرما. آمین بجاہ سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حضرات صاحب قبلہ کی جو کتاب یہاں پر مل رہی ہے، آپ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ ضرور سے ضرور اس کتاب کو خریدیں. اس کا ہدیہ صرف 130 روپیہ ہے. ایوب قریشی یوٹیوب میں پروگرام ہے. حضرات صاحب قبلہ کی تعلیمات کی جو کتاب ہے آپ ضرور سے ضرور خریدیے، جس کا ہدیہ 120 روپیہ ہے. السلام علیکم. یہ پروگرام یوٹیوب پر DZ سہارا پر اپلوڈ ہو چکا ہے، تو آپ سبھی دیکھ سکتے ہیں. اور ساتھ میں اور ایک چینل ایوب پاشا یوٹیوب پر یہ سارا پروگرام اپلوڈ ہو کر ہے آپ کے لیے. تو کل سویرے آپ کو یہ پروگرام مل جائے گا. انصر پاشا یوٹیوب پہ بھی آئے گا، اور BZ سہارا کولار میں آپ کو لائیو چل رہا ہے، دیکھ سکتے ہیں. ایوب پاشا یوٹیوب، انصر پاشا کولار، ان تینوں یوٹیوب میں بھی آپ کا پروگرام، آج کا پروگرام دیکھ سکتے ہیں. ہلو، تمامی حضرات سے گزارش ہے کہ بھیڑ بھاڑ نہ بنائیں. حضرت کی جو ہے یہ بے ادبی ہوگی، اس لیے ایک لائن بنا لے تاکہ سب کو دیکھنے کا، سب کو ملنے کا موقع ملے.
तमाम हजरत से गुजारिश है कि जाने के लिए जगह बना के दे। तमाम स्टेज के पास खड़े हुए हजरत से गुजारिश है कि हजरत को जाने के लिए जगह बना के दे। और आज का इस महफिल सजाने वाले हमारे अलमदनी नौजवान कमेटी वाले, इनके हक में दुआ कीजिए कि आने वाले दिनों में इंशाल्लाह और बेहतरीन बड़े अंदाज में जलसा हो। BZ सहारा यूट्यूब चैनल में जो है लाइव चल रहा है, BZ सहारा कोलार, और यूट्यूब अंसर और अयूब पाशा कोलार, इन यूट्यूब चैनलों में आप ये प्रोग्राम लाइव देख सकते हैं। मेहरबानी से भाइयों से गुजारिश है कि